जिन लोगों की तारीख पैदाइश किसी भी महीने की 5 तारीख, 14 और 23 को हो, उनके लिए जिंदगी में किस तरह की बड़ी तब्दीलियां आती हैं, आपकी खसूसियात क्या है और 2026 में आपके जॉब, बिजनेस, कैरियर, मोहब्बत और पैसे में क्या तब्दीली आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहते हैं कि पूरी कायनात एनर्जी बेस्ड है। इस पूरी कायनात में जिस दिन आप पैदा होते हैं उस दिन की बड़ी अहमियत है। आज की वीडियो इस हवाले से अहम है। आज मैं न्यूमरोलॉजी में उस अदद की बात करूंगा जो कि कायनात में एक मरकजी अहमियत रखता है। इस अदद की वैल्यू की बात करूं तो इसको हम 5 का अदद कहते हैं, 5 के अदद, और इसको हम मरकरी अकल, विजडम के ऊपर भी दलालत करते हैं। 5 नंबर वालों का मार्च के बाद आने वाला वक्त कैसा रहेगा उसके ऊपर बात करेंगे। 5 नंबर वालों की खसूसियात क्या है, इनकी नेगेटिविटी क्या है, इनका टैरो कार्ड की करंट एनर्जी क्या है, आने वाले वक्त की एनर्जी क्या है, किस तरह के इनको फैसले करने चाहिए और किस तरह के इनको बिजनेस और जॉब्स को इख्तियार करना चाहिए। तो चलते हैं जनाब 5 नंबर वालों की सिफात की तरफ। 5 नंबर के ज़ेरे असर अफराद मिलनसार और पुरकशिश होते हैं। जहानत और हाजिर जवाबी के वसफ से बहरावर होने के अलावा वो अच्छे मुकर्रर भी होते हैं। दूसरों को अपनी बात का कायल करना एक तरह से उनके बाएं हाथ का खेल होता है, इसलिए वो दूसरों को आसानी से अपना दोस्त बना लेते हैं। 5 नंबर के हामिल अफराद की दिमागी सलाहियतें नहायत आला होती हैं और उनको अपनी दिमागी सलाहियतों पर बड़ा भरोसा होता है। लोगों में एक जोश पैदा करने की सलाहियत उनके खून में मौजूद होती है। वो जल्द सोचते और जल्द फैसला करते हैं। वो मेहनत और मशक्कत के कामों से घबराते हैं और आमदनी के लिए ऐसे वसाइल इख्तियार करते हैं जिनमें उनमें मेहनत मशक्कत ना करनी पड़े। चनाचे वो या तो सौदागरी इख्तियार करते हैं या जुआ, लॉटरी, सट्टा, स्टॉक एक्सचेंज वगैरह की तरफ भी माइल होते हैं। 5 नंबर के ज़रिए असर अफराद की जिंदगी में मियाना रवि इख्तियार करने की बड़ी आदत होती है। इनमें शुजाअत तो जुर्रतमंदी की सिफात भी होती है, लेकिन इन सिफात का अजहार रवायती रंग में होने की बजाय इस अंदाज में होता है कि वो जो जहन में आए कह डालते हैं, जो दिल में समाए उस पर कर गुजरते हैं। वो हर वक्त ऐसे तरीके सोचते रहते हैं जिनसे ढेरों रुपए कमाए जा सके। 5 नंबर के ज़ेरे असर अफराद एक खुशबाश तबीयत के मालिक होते हैं। वो बड़े से बड़ा सदमा बर्दाश्त करने की अहलियत रखते हैं। वो जिंदगी के हवादसों मसाइब को ज्यादा अहमियत नहीं देते और ना ज्यादा अरसा तक उसका असर लेते हैं, बल्कि इसे भूल कर फिर से मैदान जिंदगी में कूद पड़ते हैं। 5 नंबर के ज़रिए असर अफराद की तबीयत और फितरत में हैरत अंगेज तौर पर लचक होती है, जिसकी वजह से वो हर किस्म के माहौल और हर किस्म के लोगों से निभा कर लेते हैं। जब हम न्यूमरोलॉजी से देखते हैं तो न्यूमरोलॉजी में 5 का अदद जो है वो मिड में आता है। तो मैं समझता हूं कि न्यूमरोलॉजी में 5 का अदद जो मिड में आता है वो हर तरह के लोगों से निभा भी कर लेते हैं। बाज़ औक़ात बड़े अच्छे से अच्छे लोग भी इनकी जिंदगी में आते हैं और बुरे से बुरे लोग भी इनकी जिंदगी में आते हैं, लेकिन जो सबको चला के रखते हैं। मैंने 5 नंबर वालों की एक खास प्रिडिक्शन देखी है कि बाज़ औक़ात इनके करीब से कामयाबी इतनी जबरदस्त किस्म की आके गुजरती है, कुछ को तो ये अवेल कर लेते हैं और कुछ को नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन बाद में जब इनको पता चलता है तो कहते हैं ये चीज हमने मिस कर दी और अगर हम ये कर लेते तो कितनी ढेरों कामयाबियां हासिल कर पाते। 2026 में 5 नंबर वाले अदाद की बड़ी ही जबरदस्त किस्म की एनर्जी है। यहाँ पे आपके कामों में एक बूस्ट लगेगा, खासकर जून और जुलाई के महीने में। तो 5 नंबर की अदाद की 2026 में एनर्जी क्या है उसको हम निकालते हैं 3 मार्च या मार्च के महीने के बाद की एनर्जी निकाल देते हैं। तो जनाब देखते हैं जनाब 25 मार्च की एनर्जी निकालते हैं जनाब। 25 मार्च से 2026 के एंड तक की 5 नंबर वालों की क्या एनर्जी नजर आती है। तो जनाब यहाँ पे कुछ मामला से मुतल्लिका इनको बड़े डिसीजन लेना पड़ेंगे। करंट एनर्जी में तो ये कुछ डिस्टर्ब है, लोगों की नजरों का शिकार है नेगेटिव एनर्जी के, लेकिन ये प्यार और मोहब्बत से मामला को डील भी करेंगे। और जनाब
اینڈ انرجی یہ ہے کہ ان کے قد کاٹ عزت اور وقار میں ایک بہت بڑا اضافہ ہونے جا رہا ہے 2026 میں، اس لیے ان کو کان آنکھ کھلے رکھنا ہے. جیسے جیسے اپریل مئی اور جون آنا شروع ہو جائے گا ان کی انرجی بوسٹ کرنا شروع ہو جائے گی، خاص کر مئی سے تو ان کی چینج آنا شروع ہو جائے گی. کارڈ آف دی ایئر کی بات کروں تو 5 نمبر والوں کا کارڈ آف دی ایئر، ڈھیروں کام، سستی اور کاہلی نہیں دکھانی بلکہ کاموں میں لگے رہنا ہے. اور جناب یہاں پہ اس کی انرجی کا بیلنس کرنا سیکھ لینا ہے، آپ نے 2 کام کر سکتے ہیں. بلا شبہ اینڈ پہ آپ کو کنگ آف پینٹیکلز کی انرجی کامیابیاں ملیں گی. مون انرجی آپ لوگوں کو کیا میسج دیتی ہے؟ 5 والوں کو 2026 میں مون میسج دے رہی ہے جناب، یو آر ویری کلوز ٹو اچیونگ یور گول، آپ اپنا مقصد حاصل کرنے کے بہت قریب ہیں. اور جناب سن انرجی آپ کو میسج دے رہی ہے گیٹ مور انفارمیشن، کیونکہ آپ کا عدد کمیونیکیشن سے متعلقہ ہے، آپ رابطوں سے متعلقہ ہے، تو اور زیادہ کمیونیکیشن حاصل کریں، کیونکہ 2026 کی 1 کے عدد کی انرجی ہے، اور 2026 میں اگر 1 سن ہے تو 5 مرکری ضروری ہے، علم ضروری ہے، حکمت ضروری ہے، وزڈم ضروری ہے. 5 کے بغیر میں نے اپنے کیریئر میں 5 والوں کو ہمیشہ خوش قسمت سمجھتا ہوں، خوش قسمت دیکھتا ہوں، کیونکہ یہ لکیسٹ لوگ ہوتے ہیں، خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں. آپ لوگوں کے جاب بزنس اور کیریئر کی بات کریں تو 5 والوں کا 2026 میں جاب بزنس اور کیریئر کی انرجی کیا نظر آتی ہے؟ تو جناب جاب بزنس اور کیریئر میں نئی نئی اختراع اور نئے نئے تجربے پیدا کریں گے. کوئی ڈیسیژن لیں گے آپ، کوئی بڑا ڈیسیژن لیں گے، اور یہ ڈیسیژن آپ کی فیملی، آپ کی شادی، آپ کے ریلیشن سے متعلقہ ہو سکتا ہے، آپ کو کامیابیاں ملیں گی. کیریئر وائز بہترین انرجی. بات کروں میرج اور ریلیشن کی تو 5 نمبر والوں کا 2026 میں مارچ کے بعد میرج اور ریلیشن بہترین نظر آتا ہے. اچھا جی، والدین کے فیصلوں کو اہمیت دیجیے گا، کوئی بڑی خبر بھی ملے گی، لیکن آپ کے ریلیشن میں ڈیول، جادو اور نظر بد اور لوگوں کی نظروں کا اثر بھی رہے گا. ایجوکیشن کی بات کروں تو 2026 میں 5 کی ایجوکیشن میں تعلیمی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے مشورہ ضرور، اپنا فوکس ضرور کریں، بڑوں سے مشورہ کریں. ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ تو جناب آپ لوگوں کی ٹریولنگ میں احتیاط کریے گا، گاڑی وغیرہ چلاتے وقت زیادہ اوور تھنکنگ میں نہ پڑے. ہیلتھ کی انرجی کیسی نظر آتی ہے؟ تو ہیلتھ میں آپ کو ڈسٹربنس کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہاں پہ ہم نمبرولوجی میں جو 5 کے عدد کی ویلیوز کے لیے پڑھنے کے لیے زبردست مجرب عمل بھی بتائے دیتے ہیں. آپ نے کسی بھی مہینے کی 5 تاریخ، 14 تاریخ، 23 تاریخ میں عمل کر سکتے ہیں آپ، لیکن پڑھنے سے پہلے میسج ضرور لیجیے گا. عمل ہے جناب آپ لوگوں کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام قولا من رب رحیم، یہ 100 ٹائم پڑھنا آپ کی مرکری کو، آپ کے 5 کے عدد کی ویلیو کو بالکل سٹرونگ کرے گا، بالکل زبردست کرے گا. جناب اس کے ساتھ اگر آپ صدقہ دے دیں، صدقہ آپ لوگوں کے لیے خاص مکس دالوں کا بڑا زبردست رہتا ہے، اس کی انرجی آپ کی ویڈنسڈے کی بنتی ہے، وہ آپ ضرور دے سکتے ہیں، اس سے آپ کو فائدہ ملے گا. اور یہاں پہ آپ گرین کلر کی بھی کسی چیز کا صدقہ دیں تو وہ بھی آپ کو سوٹ کرے گا. اچھا جی، 5 والوں کو 2026 میں کیا نہیں کرنا وہ بھی ہم نکال دیتے ہیں انرجی. جن کا عدد 5 ڈرائیور نمبر 5 ہے ان کو 2026 میں کیا نہیں کرنا. دیکھیں آپ کے پاس کوئی آپشنز ہے، اس کے اوپر کام ضرور کرنا ہے اور کاموں کو ضرور ڈسکس کرنا ہے. سستی اور نیگیٹیوٹی اور اوور تھنکنگ سے بچنا ہے، صحیح پلاننگ کر کے آگے بڑھنا ہے.